नाज़रीन इकराम, तीन किस्म के शौहर ऐसे हैं कि जो मरते ही सीधा कब्र से जहन्नुम में जाएंगे। तीन किस्म के शौहर चाहे एक हज करें या फिर 100 हज करें, जब तक ये गुनाह करते रहेंगे उनकी कोई भी इबादत कबूल नहीं होगी। ये तीन किस्म के शौहर ऐसे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी मौत के बाद फरिश्तों को हुक्म देगा कि उनको कब्र से सीधा जहन्नुम में ले जाओ, और जहन्नुम की भी उस वादी में जाएंगे कि जहां ना तो इनकी आवाज को सुना जाएगा और ना ही इनकी चीखों पुकार को। ऐसे शौहरों को जहन्नुम में दर्दनाक अजाब तब तक मिलता रहेगा जब तक अल्लाह ताला चाहेगा। वो तीन किस्म के जहन्नुम जाने वाले शौहर ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, तीन किस्म के शौहर ऐसे हैं कि जो मरते वक्त कब्र से सीधा जहन्नुम में जाएंगे। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक शख्स सारी जिंदगी दाढ़ी रखे, 5 वक्त मस्जिद में अजान से पहले पहुंचे, रमजान के रोजे यूं रखे कि प्यास और भूख का मजा ही उसकी इबादत हो, और फिर भी मरने के बाद उसके लिए जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए जाएं? क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक शौहर जो कि हज करने जाता है, तौबा पर तौबा करता है, फिर भी जब उसकी रूह जिस्म से निकलती है तो आसमान का दरवाजा भी उस पर बंद हो और जमीन उसे कबूल करने से इनकार कर देती हो? क्या आपने कभी सुना है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे के बारे में फरिश्तों को ये हुक्म दे कि इसे कब्र में आराम ना देना, ना बख्शना और ना कोई नरमी करना, बल्कि सीधा जहन्नुम में फेंक देना, और वो भी जहन्नुम की ऐसी वादी में जहां आग सांस लेती है, चीखें दम तोड़ देती हैं और अजियत चीखों की इजाजत भी नहीं देती? शायद आप कहेंगे कि ये तो किसी काफिर का अंजाम होगा या किसी फिरऔन सिफ्त जालिम का, लेकिन नहीं, ये तो वो शौहर हैं कि जो बज़ाहिर मुसलमान हैं, जिनकी जुबान पर कलीमा है, जिन्होंने हज किए, जिन्होंने सदका भी दिया और जिन्होंने नेकी के कामों में भी बढ़ बढ़ कर हिस्सा लिया। लेकिन एक ऐसी चीज उनकी जिंदगी में थी कि एक ऐसा स्याह धब्बा, एक ऐसा जुल्म के उनकी तमाम इबादत उस जुल्म के नीचे दफन हो गई। और वो जुल्म ऐसा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसके बारे में फरमाया कि मैं खुद उस औरत के शौहर का दुश्मन हूँ कि जिस पर उसका शौहर जुल्म करे, औरत रोती और चिल्लाती रहे मगर फिर भी वो शौहर बाज ना आए। जरा सोचिए कि अगर अल्लाह किसी बंदे का दुश्मन हो जाए तो फिर उस बंदे का कौन मददगार रहने वाला? और ये तीन किस्म के शौहर ऐसे हैं कि उनके लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफात भी रुकी रहेगी, क्योंकि इनकी बद्दुआएं उनके हक में जाएंगी और उनकी बीवियों की आहें, सिसकियां और आंसू गवाह बनेंगे, गवाह बनकर अर्शे इलाही को हिला देंगे। और जान लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने मजलूम की आह से ज्यादा तेज कोई चीज नहीं रखी, और जब ये आहें शौहर के जुल्म पर बुलंद हों तो फिर अर्श लरसता है, जमीन कांपती है और आसमान धाड़े मारता है, और फिर फैसला होता है वही फैसला जिसका जिक्र तुमने कभी फिरऔन के लिए सुना था। अब वो फैसला इन तीन शौहरों के लिए सादर होता है। अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को हुक्म देता है कि इनकी रूह को राहत ना देना, इनकी कब्र को सुकून ना देना, इनको जहन्नुम की उस वादी में ले जाओ जहां मौत भी मेहरबान लगती है लेकिन वहां मौत भी नहीं आती। ये तीन किस्म के शौहर इस तरह के हैं कि हो सकता है कि इनकी जुबानों पर जिक्र हो, इनकी शक्लों में शायद नूर हो, लेकिन दिलों में जुल्म छुपा हो। इनके हाथ दुआ के लिए तो उठते हैं लेकिन वो उन्हीं हाथों से गुनाह भी करते हैं। इनके सजदे लंबे होते हैं लेकिन इनकी रातें किसी की चीखों से गूंजती हैं। नाज़रीन किराम, अब आपको बताते हैं कि वो तीन शौहर कौन कौन से हैं कि जिन्हें मरते वक्त कब्र से सीधा जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा, और जहन्नुम की भी उस वादी में फेंका जाएगा कि जहां उनकी चीखों पुकार भी ना सुनाई देगी। जान लीजिए कि कब्र से सीधा जहन्नुम में जाने वाला पहला शौहर वो है जो अपनी बीवी पर जुल्म करता है। जान लीजिए कि बीवी एक अमानत है, एक जिम्मेदारी है, एक रहमत है कि जिसे अल्लाह तबारक
तबारक व तआला ने शौहर के सपुर्द किया, लेकिन वो शौहर अपनी बीवी पर हाथ उठाता है, उसकी इज्जत नफ्स को कुचलता है, उसके जज्बात को कत्ल करता है, उसे रातों को रोता छोड़ देता है, उसकी रूह को जख्मी करता है, वो दुनिया में शायद मर्द कहलाता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की नजर में वो बदतरीन जालिम कहलाता है। और जालिम के लिए अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा ही सख्त फैसला है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि और जालिमों के अमाल से अल्लाह को गाफिल मत समझो। सूरह इब्राहिम। नाज़रीन किराम, जान लीजिए कि बीवी पर जुल्म सिर्फ मारना ही नहीं होता, बल्कि उसके जज्बात को रौंदना, उसका मजाक उड़ाना, उसको मुआशी तंगी में रखना, उसकी बेजा निगरानी करना, उस पर शक करना या फिर उसको उसके माँ बाप से मिलने ना देना, ये सब जुल्म की ही किस्में हैं। जान लीजिए कि हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जुल्म से बचो, क्योंकि जुल्म क़यामत के दिन तारीकियों की सूरत इख्तियार कर लेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा के मौके पर फरमाया कि ए अल्लाह, गवाह रहना, मैंने उम्मत को औरतों के मामले में नरमी और हुस्न सलूक की वसीयत की। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिस मर्द ने अपनी बीवी को मारा और वो बेगुनाह थी, तो क़यामत के रोज अल्लाह तबारक व तआला उसकी उंगलियों के पोरों से लेकर उसके कंधों तक आग भर देगा। जान लीजिए कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जालिम शौहर की दुआ आसमानों से वापस लौटा दी जाती है जब तक मजलूम बीवी उसे मुआफ ना करे। नाज़रीन किराम, एक वली अल्लाह बयान करते हैं कि एक शख्स हर साल हज करता, लेकिन ख्वाब में हर बार उसे आवाज आती, तू कभी कबूल नहीं होगा जब तक वो औरत तुझे मुआफ ना करे जिसे तूने हर रात रुलाते हुए सोने पर मजबूर किया। जब उस शख्स ने अपने जुल्म की मुआफी मांगी और औरत ने दिल से मुआफ कर दिया, तब उसे ख्वाब में जन्नत के दरवाजे खुलते दिखाई दिए। जान लीजिए कि ऐसे शौहर के जो अपनी बीवियों पर जुल्म करते हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ नामकबूल हैं। एक हदीस मुबारका में है कि जिस मर्द ने अपनी बीवी को तंग किया, उसकी रातों की इबादत उसके मुंह पर मार दी जाएगी। अल्लामा इब्ने कय्युम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह के नजदीक वो मर्द सबसे जलील है जो खुद तो नरमी चाहे लेकिन औरत के साथ सख्ती करे। ऐ जालिम शौहर, अगर तूने अपनी बीवी की चीखों को सुना और नजरअंदाज किया तो याद रखो कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन चीखों को लिख रखा है और वो दिन दूर नहीं कि जब वही चीखें तुम्हें कब्र में घेर लेंगी। याद रखो कि तुम्हारे हज, तुम्हारी नमाजें, तुम्हारी दाढ़ी, तुम्हारी नेकियां, सब नेकियां उस वक्त रायगा हो जाएंगी जब तुम्हारी बीवी क़यामत के दिन तुम्हारे खिलाफ गवाही देगी। और अल्लाह तबारक व तआला जो के आदिल है, उसकी अदालत में इस मजलूम की फरियाद रायगा नहीं जाएगी। नाज़रीन किराम, अब आपको बताते हैं कि कब्र से सीधा जहन्नुम में जाने वाला दूसरा शौहर कौन सा है। जान लीजिए कि दूसरा वो शौहर है कि जो बीवी का हक मारता है, मोहब्बत से महरूम रखता है। बीवी के दिल में हमेशा जो दर्द होता है वो उसकी जुबान पर नहीं आता। वो सिर्फ रो रो कर अल्लाह से कहती है कि या अल्लाह, मेरे शौहर को तूने रिस्क दिया मगर मेरे हिस्से को क्यों नहीं दिया? तूने उसे दिल दिया, मोहब्बत दी, मगर मेरे लिए क्यों नहीं? बीवी का हक सिर्फ एक छत और चंद रोटियों तक महदूद नहीं होता, बल्कि बीवी को मोहब्बत, इज्जत, तवज्जो, वक्त और जज्बाती सहारा देना भी शौहर की शरई जिम्मेदारी है। कुरान कहता है कि और अपनी बीवियों के साथ अच्छे तरीके से जिंदगी बसर करो। सूरह निसा। ये हुक्म सिर्फ जुबानी मोहब्बत का नहीं बल्कि अमली मोहब्बत, माली कफालत और जज्बाती एहसासात का है। जान लीजिए कि एक बीवी जिसके शौहर ने उसे वक्त ना दिया, इज्जत ना दी, मोहब्बत ना दी, तो वो तन्हा रोती है, उसकी दुआएं आसमान चीर देती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आदमी के गुनाहगार होने के लिए यही काफी है कि वो उनका ख्याल ना रखे जिनका नानो नफका उस पर लाजिम है। ऐसा शौहर जो खुद खाए, अच्छा पहने, अपने माँ बाप और भाई बहन पर खर्च करे, लेकिन बीवी को ना अच्छा खिलाए, ना उसे वक्त दे, ना मोहब्बत दे और ना ही बीवी को देने के लिए उसके पास पैसा हो, तो ऐसा शख्स अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक खाइन है। जान लीजिए कि एक हदीस मुबारका में है कि अल्लाह हर निगहबान से पूछेगा कि उसने अपनी रैयत की हिफाजत की या फिर जाया कर दी। नाज़रीन किराम, जान लीजिए कि हज़रत सुफियान सूरी
रहमत اللہ علیہ کے پاس ایک عورت آئی اور کہنے لگی کہ میرا شوہر عالم دین ہے مگر مجھے مہینوں مہینوں کچھ نہیں دیتا۔ آپ نے فرمایا اگر وہ عالم ہے تو عالم نار ہے، کیونکہ علم کے باوجود اللہ کے بندوں کے حقوق کو پامال کرتا ہے۔ اور پھر فرمایا جو شخص بیوی کا نان و نفقہ بند کر دے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا رزق بند کر دیتا ہے۔ جان لیجئے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مرد بیوی کا حق نہ دے تو اسے کوڑے مارے جائیں گے، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے پر ظلم کر رہا ہے۔ اسی طرح امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بیوی کا نفقہ دینا فرض عین ہے، اور جو مرد اس سے غفلت کرے وہ اللہ کا نافرمان اور ظالم ہے۔ جان لیجئے کہ اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ مرد ہی اپنے گھر کا نگران ہے اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ بحوالہ صحیح بخاری۔ ذرا سوچو کہ اگر قیامت کے دن تمہارے بیوی بچے تمہارے خلاف گواہی دیں گے کہ یہ ہمیں رزق بھی نہیں دیتا تھا، محبت بھی نہیں دیتا تھا، تو تمہارے وہ حج، تمہاری نیکیاں، تمہاری نمازیں، سب کچھ وہاں پر راکھ ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، اب آپ کو تیسرے ایسے شوہر کے بارے میں بھی بتاتے ہیں کہ جو قبر سے سیدھا جہنم میں جائے گا۔ جان لیجئے کہ ایسا شوہر جو اپنی بیوی کو بے پردہ اور دوسروں سے تعلقات رکھنے دیتا ہے یا ایسا کرنے پر مجبور کرتا ہے، یہ شوہر بظاہر مہذب، ماڈرن، خوش مزاج اور اوپن مائنڈڈ کہلانے والا انسان ہوتا ہے۔ یہ بیوی کو آزادی کے نام پر پردے کی کھلی چھوٹ دے دیتا ہے۔ اس کی بیوی بے پردہ باہر جائے، دوسروں سے تعلقات قائم کرے، محرم نامحرم کی تمیز نہ رکھے، اور یہ شوہر خاموش تماشائی بن کر اس بے حیائی کو اعتماد کا نام دے دیتا ہے۔ کیسا اندھیرا ہوگا اس گھر کے اندر جسے یہ شوہر خود اپنے ہاتھوں سے جہنم کی آگ کے لیے تیار کر رہا ہے۔ قرآن مجید میں صاف صاف یہ بیان کیا گیا ہے کہ اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ۔ سورہ تحریم۔ یعنی کہ یہ شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی کو بے پردگی، بے حیائی اور فحاشی سے بچائے۔ اگر تم نے اسے کھلی آزادی دے دی کہ جہاں چاہے بے پردہ ہو کر چلی جائے، جس سے چاہے بات کر لے، جیسا چاہے لباس پہنے، تو اللہ کے ہاں تمہیں ضرور جواب دینا پڑے گا۔ جان لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 3 لوگ جنت میں نہیں جائیں گے: والدین کا نافرمان، دیوس جو غیرت نہیں رکھتا، اور مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی عورت۔ بحوالہ مسند احمد۔ جان لیجئے کہ دیوس وہ ہے جو اپنی عورت کے بے حیا طرز عمل کو برداشت کرے، غیر مردوں سے تعلق پر خاموش رہے یا خود اس کی حوصلہ افزائی کرے۔ یہ وہ شوہر ہے کہ جو خود تو اپنے گھر میں ہے لیکن اپنے گھر کی کسی بھی چیز کی اسے پرواہ نہ ہو، اور اس نے ہر کسی کو کھلی چھوٹ دی ہو، یعنی کچھ بھی اپنے اختیار میں نہ لیتا ہے۔ جان لیجئے کہ ایسا شوہر جب قبر میں جائے گا تو قبر اسے دباتے ہی پکارے گی: اے وہ جس نے میرے رب کے احکام کو توڑا، تو نے اپنی بیوی کو بازاروں، میلوں، سوشل میڈیا اور بے حیا حلقوں میں جھونکا، تو اب میری گہرائیوں میں تڑپتا رہ۔ ناظرین کرام، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ غیرت کا نہ ہونا انسان کو حیوان بنا دیتا ہے، اور جو شوہر اپنی بیوی کے بے پردہ نکلنے پر خاموش رہے وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی نسل کو جہنم کی طرف دھکیلتا ہے۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھا: میری بیوی ہر وقت غیر مردوں سے بات کرتی ہے، باہر گھومتی ہے، میں کچھ کہوں تو لڑتی ہے، میں خاموش رہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا: تیرا خاموش رہنا تجھے دوزخ کا ایندھن بنائے گا، کیونکہ اللہ نے تجھے قوام یعنی ذمہ دار بنایا ہے، تماشائی نہیں۔ ایسا شوہر جو یہ کہتا ہے کہ بیوی کی مرضی ہے، میں زبردستی نہیں کرتا، اور یہ کہہ کر اپنی ذمہ داری سے جان چھڑا لیتا ہے، تو وہ دراصل شیطان کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ جان لیجئے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: مرد اپنے گھر کا نگران ہے اور اسے اس کے ماتحتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ باروایت صحیح بخاری۔ اگر شوہر نے بیوی کو پردے کا پابند نہ بنایا، غیر مردوں سے روکنے کی کوشش نہ کی،
کی اور حیا کا ماحول نہ بنایا تو قیامت کے دن بیوی کی ہر بے حیائی کا گناہ شوہر کی گردن پر ہوگا، اگرچہ خود ظاہری طور پر نمازی، حاجی یا پھر متقی ہی کیوں نہ ہو۔ جان لیجئے کہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، شوہر اگر اپنی بیوی کے بے حجاب نکلنے پر راضی ہے تو وہ گواہ رہے کہ خود بھی اس کا گناہ گار ہے اور اس پر بیوی کے اعمال کی پکڑ بھی ہوگی۔ ایسا شوہر چاہے 1000 حج ہی کیوں نہ کر لے، جب تک وہ اپنی بیوی کی بے حیائی کو روکے گا نہیں تب تک یہ نامقبول ہوں گے، کیونکہ یہ وہ کھلا گناہ ہے کہ جسے وہ روک سکتا ہے مگر روکا نہیں۔ جب ایک شوہر اپنی بیوی کو بے حیائی اور بے پردگی کی کھلی چھوٹ دے دیتا ہے تو وہ در حقیقت نہ صرف اپنے گھر کو تباہ کر رہا ہوتا ہے بلکہ اپنے اعمال صالحہ کو بھی خود ہی اپنے ہاتھوں سے خاک میں ملا رہا ہوتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ بیوی کی آزادی میں مداخلت نہ کرنا اس کی نرمی، روشن خیالی اور فراخ دلی کی علامت ہے، مگر حقیقت میں وہ اپنی غیرت، ایمان، ذمہ داری اور مردانگی سب کچھ شیطان کے قدموں میں رکھ رہا ہوتا ہے۔ ایسے شخص کی توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ تب تک قبول نہیں فرمائے گا جب تک وہ اس گناہ کو روک نہ لے گا۔ جان لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک نگران ہے اور ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال ہوگا۔ مرد اپنے گھر والوں کا نگران ہے اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال ہوگا۔ اس حدیث مبارکہ میں واضح طور پر مرد کو گھر کا نگران قرار دیا گیا ہے۔ اگر اس کی بیوی بے حیائی کی راہ پر ہے اور وہ خاموش رہتا ہے تو اس کی خاموشی مجرمانہ غفلت ہے۔ اس کی برداشت قیامت کے دن اس کے گلے کا طوق بنے گی جب وہ کہے گا، یا اللہ میں نے توبہ کی تھی، حج کیے تھے، صدقہ و خیرات کیا تھا، تو فرشتے اسے دھتکار کر کہیں گے، لیکن تم نے وہ گناہ دیکھا جسے تم روک سکتے تھے مگر تم نے روکا نہیں۔ جان لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں پر لعنت بھیجتا ہے کہ جو برائی کو دیکھ کر بھی اسے روکتے نہیں ہیں، اور جو شوہر اپنی بیوی کی بے حیائی پر خاموش رہتا ہے تو ایسا شخص دیوس کہلاتا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیوس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ دیوس جنت میں نہیں جائے گا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر مرد بیوی کے بے پردہ نکلنے پر راضی ہے تو وہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں شریک ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ شریک گناہوں کو بخشنے والا نہیں جب تک بندہ خود الگ نہ ہو جائے۔ یاد رکھیے کہ اگر بیوی کسی گناہ میں مبتلا ہو اور شوہر اس پر کوئی ایکشن نہ لے بلکہ اسے اعتماد، آزادی اور اپنا حق کہہ کر قبول کرتا رہے تو گویا کہ بیوی کے ہر گناہ پر مہر لگا رہا ہے، اور جب شوہر خود ہی اس گناہ میں رضامند ہوگا تو وہ قیامت کے دن کس منہ سے کہے گا کہ میں تو نیک تھا، میں تو نمازیں پڑھتا تھا، حج کرتا تھا، صدقہ کرتا تھا۔ جان لیجئے کہ بندے کی توبہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت قبول فرماتا ہے کہ جب بندہ اپنے اس گناہ کو ترک کر دے، اس پر شرمندہ ہو اور آئندہ اسے نہ کرنے کا عہد کر لے۔ لیکن جو شخص روزانہ اپنی بیوی کی بے حیائی پر بھی خوش ہو اور پھر اللہ سے توبہ بھی کرتا ہو تو جان لے کہ اس کا یہ عمل دھوکہ ہے، فریب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے شک منافق جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے، سورہ نساء۔ جان لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد کو قوام اس لیے بنایا ہے تاکہ وہ اصلاح کرے، قیادت کرے، نہ کہ خاموش تماشائی بن جائے۔ اس لیے ہمیں خود بھی اپنے گناہوں سے رکنا چاہیے اور اپنے آس پاس کے لوگوں، اپنے بیوی بچوں کو بھی گناہ سے روکنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین کرام، آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ میری اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور ہمارے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔